अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। एक शख्स बगदाद में रहता है, बगदाद मोहल्ला में। वो गौस पाक के पास आया, मेरे मुर्शिद के पास, और कहता है सरकार मेरी बेटी छत पे थी, उसे किसी ने उठा लिया, गुम हो गई मेरी बच्ची, ढूंढ रहा हूं मिलती नहीं। गौस पाक ने फरमाया जंगल में जा और मेरा नाम लेना। तवज्जो, नाम की बात आई, नाम लेना। उनके नाम से बिगड़ियां बनती है। मेरा नाम लेना और नाम लेकर दायरा खींचना। बल्कि शेखुल इस्लाम अल्लामा अनवारुल्लाह फारूकी रहमतुल्लाह अलैह ने नाम लेने का तरीका ये लिखा है, बिस्मिल्लाही अला नियती शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल गौसिल आजम रदी अल्लाह ताला। ये करके दायरा खींचना, दायरे के बीच में बैठ जाना, नाम लेकर दायरा खींचना, दायरे के बीच में बैठना। फिर मखलूक गुजरेगी, कोई तेरे पास आएगा, आकर के तेरी फरियाद पूछेगा, वो बात कर लेना उससे। गौस पाक का वो गुलाम था, दायरा खींच के बैठ गया। रात, जंगल की रात, अलग अलग डरावनी शक्ल के लोग गुजरते गए, लेकिन इसको किसी ने कुछ नुकसान नहीं पहुंचाया। क्यों? गौस पाक के नाम के दायरे में बैठा था। अब आप सोचे, जब गौस पाक के नाम की ये शान है तो नाम मोहम्मद की शान क्या होगी? आप सोचिए ना, ये दुनिया के लीडर जिनसे तुम कांप रहे हो, लर्जा पर अंदाम, इनकी औकात क्या है? आपके पास नाम मोहम्मद है। ये नाम मोहम्मद क्या है? अर्श पैदा हुआ, अल्लाह ने अर्श को पैदा किया तो जलजले थे अर्श पे, अल्लाह ने नाम मोहम्मद लिखा, अर्श ठहर गया। मेरा ईमान कहता है आज तक जो अर्श ठहरा हुआ है मेरे महबूब के नाम की बरकत। ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता, बिगड़ी भी बना देता है। सब नामे मोहम्मद। सुभान अल्लाह। शहद कैसा होता है? अगर आप थक नहीं गए या बोर नहीं हो तो मुझे जवाब दे कि शहद कैसा होता है। शहद, अगर किसी को टाइफाइड का मर्ज हो, उसको शहद चटाओ तो कैसा लगता है? कैसा लगता है? कड़वा। कैसा लगता है? जिसको बुखार तेज हो उसको शहद चटाओ तो कैसा लगता है? कड़वा। शहद का कसूर है कि जबान का कसूर है? अगर जबान बीमार हो जाए तो मीठा शहद भी उसको कड़वा लगता है, पीने के काबिल नहीं लगता। शहद मीठा कब लगता है? जब जबान बीमार ना हो। नादान, नाम मोहम्मद वो शहद है कि तेरी हर मुश्किल इसकी बरकत से टल जाएगी। तूने अपनी जबान को गुनाहों से बीमार कर लिया है, तू गुनाहों से शिफा हासिल कर और फिर अपनी शिफा याब जबान से नाम लेकर देख। जो यूनुस को मछली के पेट में नाम मोहम्मद ने फायदा पहुंचाया है, वही फायदा तुझे भी मिल सकता है। नूह को कश्ती में नाम मोहम्मद ने जो फायदा पहुंचाया है, वो फायदा तुझे भी मिल सकता है। आदम को नाम मोहम्मद ने जो फायदा पहुंचाया है, वो फायदा तुझे भी मिल सकता है। शर्त ये है, नूह वाली ज़बान लेकर के आ, अल्लाह तुझे वो फायदा जरूर अता फरमाएगा। तो जब नाम गौस पाक की तासीर ये है, क्या तासीर है गौस पाक के नाम की? दायरा खींचा, नाम लेकर बैठ गए। अजीब अजीब चेहरे वाले गुजरते रहे, कुछ बिगाड़ा नहीं। जिन्नात थे वो सब, और जिन्नात कुछ नहीं बिगाड़ते गौस पाक के सच्चा नाम लेवा का। ये बेचारे बैतुल माल के पैसे पे पलने वाले अपना क्या बिगाड़ सके? ये बात इतनी, कोई गुलाम बने। कहानी किस्से की बात नहीं हो रही, हकायक। अभी मैं आपसे नारा नहीं चाहता, मैं आपसे हकीकतों का एतराफ चाहता हूं। बने गुलाम, कोई गुलाम बनकर देखे, वो जुर्रत पैदा होती है। कोई मखलूक कुछ नहीं बिगाड़ सकती। गुजरते रहे, आखिरी में कर्रो फर के साथ आया, देखकर लगता था कोई बादशाह है। उसने बैठा हुआ देखा, वो अपनी सवारी से नीचे उतरा, नीचे उतर के वो लकीर को उसने छूमा, लकीर छूमी। अगर आप बुरा नहीं माने तो एक जुमला कह दूं, शायद जिन्नातों में कोई वहाबियत का फतवा देने वाला नहीं होगा कि छूना हराम या शिर्क है। सुभान अल्लाह। और उस दौर में तो इंसानों में भी कोई नहीं था फतवा देने वाला, लेकिन उसने लकीर चूमी। कौन सी लकीर? हर लकीर नहीं, जो मेरे मुर्शिद गौस पाक के नाम से लकीर खींची गई थी, वो लकीर चूमी।
اور وہ لکیر کے باہر ہی بیٹھ گیا اور بیٹھ کر کے کہا کیا حاجت ہے تمہاری؟ تو اس نے کہا میں غوث پاک کا غلام ہوں، میری بیٹی چھت سے گم ہو گئی، غوث پاک کے پاس گیا تھا، سرکار غوث العظم دستگیر نے مجھے یہاں بھیجا اور یہ عمل کرنے کے لیے کہا۔ اس نے کہا کہ اس بدبخت گستاخ نے اس غلام غوث اعظم کی بیٹی لی ہے، اس کو بلایا جائے۔ اس کو پکڑ کے لایا گیا تو بچی بھی اس کے پاس موجود تھی، وہ جن بھی موجود تھا۔ پھر پوچھا تیری ہمت کیسے ہوئی غوث پاک کے غلام کے گھر تک جانے کی؟ تیری اوقات کیا ہے غوث پاک کے گھر تک غلام کے گھر تک جانے کی؟ تو نے یہ جرات کی ہے، اس کو ابھی قتل کیا جائے، لڑکی کو واپس کیا جائے اور آئندہ اعلان کر دو جو بھی غوث پاک کے سچے غلام کو ستائے گا اس کے ساتھ یہی حالات کیے جائیں گے، اس کو اسی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ تو اس وقت اس شخص نے پوچھا غوث پاک کے اس قادری غلام نے آپ کون ہیں؟ تو کہا میں جنات کا بادشاہ ہوں۔ تو کہا آپ میرے مرشد کا اتنا احترام کرتے ہیں؟ تو اس نے کہا ہم سب غوث پاک کے غلام ہیں اور ان کے زیر فرمان ہیں، ہم ان کے فرامین پر عمل کیا کرتے ہیں، جیسے وہ انسانوں کے گوشت ہیں ویسے وہ ہم جناتوں کے بھی گوشت۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث الورا۔ حضور غوث العظم دستگیر کے بارے میں تو ہمارے صوفیہ بزرگوں نے لکھا کسی کو مدت کا بخار آتا ہو یا کسی کو جنات ستاتا ہو یا کسی کو مرگی کا مرض آتا ہو، وہ کان میں کہہ دے کہ اس کے بعد نہ آنا ورنہ غوث پاک سے تیری شکایت کر دیں گے، اس کے بعد مرگی کبھی نہ آئے۔ لیکن پھر بات وہی ہے، کوئی زبان میری طرح زبان والے کا کام ہی وہاں نہیں ہے، میری طرح زبان والے گنہگاروں کی زبان۔ غوث پاک کے دور میں ایک لڑکی کو مرگی آتی تھی، مرگی سمجھتے ہیں نا کیا کہتے ہیں اس کو؟ فیٹس، کھینچ، آپ کے یہاں کھینچ کہتے ہیں۔ ایک شخص غوث پاک کے پاس آیا، سرکار میری بیٹی کو مرگی آتی ہے اور ہم بہت پریشان ہیں، کوئی دوا نہیں، کوئی جڑی بوٹی نہیں، کچھ نہیں۔ کہا جا کان میں جا کر کہنا کہ میں غوث پاک کا غلام ہوں، اس کے بعد اگر آئی تو غوث پاک سے تیری شکایت کر دیں گے۔ اس کے بعد کان میں کہا، پھر کبھی اس کو مرگی نہیں آئی۔ ہمارے پاس کیسا دامن ہے، غوث پاک کا دامن، سرکار غوث العظم دستگیر جیسے مرشد کا دامن۔ لیکن افسوس ہم نے وہ نہیں کیا جیسی ہماری زبانوں کی، اپنے دلوں کی حفاظت۔ اصل بات یہی ہے، اصل بات آپ ہوں کتنے بھی بڑے، بغیر دین کے کچھ نصیب نہیں ہوگا۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام ایک پیغمبر ہے، حضرت ارمیہ علیہ السلام، جب ان کی قوم میں زنا بڑھ گیا، جب ان کی قوم میں